बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफ्तारी के वक्त हस्बुल्लाहु व निअमल वकील। सिर्फ एक दिन का वजीफा, पहाड़ भी अपनी जगह से हट जाएगा। एक बार पढ़ के तो देखो। मोहतरम नाजरीन, अफ्तारी का वक्त अल्लाह ताला की रहमतों के नुज़ूल का ख़ास लम्हा होता है। सारा दिन रोज़ादार भूख और प्यास बर्दाश्त करके जब मगरिब के वक्त दस्तरखान पर बैठता है तो इसके दिल में शुक्र, आजिज़ी और तवक्कुल का एक अजीब नूर पैदा होता है। यही वो लम्हा है जब बंदा अपने रब के सबसे ज़्यादा करीब होता है। इसी मुबारक घड़ी में अगर कोई शख्स दिल की गहराई से ये कलमात पढ़े, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, तो गोया वो अपने तमाम मामलात अल्लाह के सुपुर्द कर देता है। ये सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि कामल तवक्कुल, यकीन और एतमाद का ऐलान है। अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है, वही बेहतरीन कारसाज है। कुरान मजीद में ये कलमात ख़ास शान के साथ नाजिल हुए हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लज़ीना क़ाल लहुन्नासु इन्नन्नासा क़द जमअू लकुम फ़ख्शौहुम फ़ज़ादहुम ईमाना व क़ालू हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। यानी जब लोगों ने अहले ईमान को डराया कि दुश्मन तुम्हारे खिलाफ जमा हो चुके हैं तो उन्होंने कहा, अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है, वही बेहतरीन कारसाज है। इस आयत में अहले ईमान के यकीन और तवक्ल का वो मंजर बयान हुआ है जिसने तारीख इस्लाम को रोशन कर दिया। ये कलमात ग़ज़वा उहद के बाद हालात में कहे गए हैं जब दुश्मन का खौफ फैलाया गया, मगर सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हों के दिलों में खौफ की बजाय ईमान बढ़ गया। इसी तरह कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुहु, जो अल्लाह पर भरोसा करे अल्लाह उसके लिए काफ़ी हो जाता है। ये आयत हस्बुनल्लाहु के मानी को मज़ीद वाज़ेह करती है कि जो बंदा अल्लाह को काफ़ी समझ ले, अल्लाह इसके लिए हर मुश्किल आसान कर देता है। एक और मकाम पर इरशाद फरमाया, कुल हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुआ, कह दीजिए मेरे लिए अल्लाह ही काफ़ी है, इसके सिवा कोई माबूद नहीं। ये अलाने तौहीद है, लाने तवक्ल भी। अगर खजूर मैसर ना हो तो पानी, क्योंकि पानी पाक होता है। मोहतरम नाजरीन, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आज के इस खास अमल की तरफ चलते हैं। आपको बताते हैं कि इन कलमात का विर्द अफ्तारी से पहले कितनी तादाद में और कैसे करना है। आप रमज़ान के पूरे महीने में किसी दिन रोज़ा खोलने से पहले अगर आप रोज़ाना करना चाहें तो रोज़ाना भी अफ्तार के वक्त बावजू जब अफ्तारी के दस्तरखान पर बैठ जाएं तो फिर आपने सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक का नजराना पेश करना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप मुख्तसर सा आसान सा दुरूद भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। लेकिन अगर आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिम पढ़ लें तो ये सबसे ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि दुरूद इब्राहिम की फजीलत व बरकत सबसे ज़्यादा है। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िएगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाजरीन, दुरूद पाक पढ़ते ही साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने मकसद की नियत करनी है। हर किसी का मकसद अलग होता है। कोई नया घर चाहता है, कोई दौलत चाहता है, कोई बीमारी चाहता है, बीमारी से सफाई कुल्ली चाहता है, कोई तंगदस्ती से निजात चाहता है, कोई फाकों का गुर्बत का शिकार है। आज रब्बी करीम से इफ्तारी का वक्त जो भी मांगोगे मिल जाएगा, क्योंकि रब्बी करीम कहते हैं जो बंदा सहरी करता है सारा दिन रब की रजा के लिए भूखा रहता है, इफ्तार के वक्त वो जो मांगता है इसकी दुआओं को कबूल किया जाता है। अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मांग मेरे बंदे क्या चाहता है, क्योंकि मेरे रब की कुदरत तो हर एक जर्रे पर है। तो आज जितना भी मांग सकते हैं वो मांग लेना। अपने जहन में अपनी नीयत और मकसद रख कर आपने फौरी तौर पर एक बार आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और एक बार बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है और अपनी आंखों को बंद कर लेना है और यूं महसूस करना है कि दुनिया जहां से आपका ताल्लुक ख़त्म। आप रोज़ा रसूल की जालियों
کے ساتھ کے قریب بیٹھے ہیں، اس خاص وظیفے کو پڑھ کر اور روزہ افطار کر رہے ہیں تو افطاری سے پہلے اپنے سیدھے ہاتھ کو سر پر رکھ کر سب سے پہلے آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے، یا فتاحو۔ جو بندہ یا فتاحو پڑھ کر اپنے رب سے جس بات کا اقرار کرتا ہے، جس کی حاجت طلب کرتا ہے، جس مقصد کا سوال کرے گا، میرا رب چاہے گا تو اس کی حاجت کو پورا فرمائے گا، کیونکہ وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ آپ نے اس نام کو ایک ہی سانس میں صرف 7 بار پڑھ لینا ہے، اور جس کا اگر سانس ٹوٹ جائے گا تو وہ دوبارہ کوشش کرے گا۔ صرف 7 بار اس نام کو ایک ہی سانس میں پڑھنا ہے۔ پڑھ لیں اس نام کو 7 بار پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک بہت ہی پیاری آیت کا وظیفہ ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس آیت کو آپ نے پڑھ کر جب اپنے رب کو راضی کر لیا، پھر اگر آپ کسی بھی مقصد میں عروج، کامیابی اور ترقی چاہتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کی خواہشات کی تکمیل کرے گا، آپ کے پورے سال کی محتاجیوں کو دور فرمائے گا۔ تو دوسرے نمبر پر آنکھوں کو بند کرتے ہوئے سیدھے ہاتھ سر پر رکھ کر آپ نے 100 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھ لینا ہے، یعنی ایک تسبیح آپ نے اس آیت مبارکہ کی پڑھ لینی ہے، اور اس کے بعد تیسرے اور آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ایک صفاتی نام کا وظیفہ ہے، یا مسبب الاسباب۔ اللہ تعالیٰ کے بابرکت ناموں میں سے ایک عظیم صفت یا مسبب الاسباب ہے، جس کا معنی ہے اسباب پیدا کرنے والے، ہر سبب کو اثر دینے والے، اور ہر نتیجے کے پیچھے اصل کار فرما ذات۔ گرچہ مسبب الاسباب بطور لفظ قرآن مجید میں نہیں آیا، لیکن اس کا مفہوم قرآن و حدیث میں بار بار بیان ہوا ہے کہ اصل اختیار، قدرت اور تاثیر صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے۔ اس آیت میں اللہ خالق کل شیء، اللہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے، اس آیت سے واضح ہوتا ہے کہ اسباب بھی اللہ کی مخلوق ہیں۔ دعا، روزگار، رشتے، صحت، بارش، زمین کی پیداوار سب اسباب ہیں، مگر ان میں تاثیر پیدا کرنے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اسی طرح ارشاد ہوا وَإِنَّهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ، غیب کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں، اس کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، کیونکہ جب بندہ گناہوں کی ضد میں ہوتا ہے تو پھر وہ وظیفے اور دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ آپ نے ان تین چھوٹے چھوٹے اعمال کو پڑھنے کے ساتھ ہی مانگنا شروع کر دینا ہے، تو ہو سکے تو افطاری سے کچھ دیر پہلے اس وظیفے کو کرتے ساتھ ہی سجدے کی حالت میں چلے جائیں، کیونکہ سجدے کی حالت میں انسان رب کے قریب ہوتا ہے۔ افطاری کے وقت رب کے بابرکت وقت میں جب روزے کے ساتھ رب کے سامنے سجدہ ریز ہو کر گڑ گڑا کر انسان اپنے گناہوں کی بخشش کروانا چاہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے سے خوش اور راضی ہو جائے گا، اور جس نے اللہ کو راضی کر لیا اس کے لیے ہر مشکل آسان ہو جائے گی، اس کی ہر خواہش پوری ہوتی جائے گی۔ یہ عمل مکمل کرنے کے بعد آپ نے سر پر ہاتھ رکھ کر اپنے سر کو پورے سر پر اور چہرے پر پھیر لینا ہے، اس کے بعد روزہ افطار کر لینا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک میں ہمیں اپنی رحمتوں، برکتوں اور فضیلتوں سے مالا مال فرمائے۔ نماز پنجگانہ ادا کرنے، ذکر و اذکار، تسبیحات اور قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی طاقت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین، جزاک اللہ۔